السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ حسین سانپ کے نقش و نگار خوب سہی لیکن حسین سانپ کے نقش و نگار خوب سہی لیکن نگاہ زہر پہ رکھ خوشنما بدن نہ دیکھ۔ حاضرین مجلس، احباب گرامی، سامعین و سامعات، ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کے سٹیج سے آپ کتاب و سنت کی دعوت سن رہے ہیں۔ اس عنوان پہ میں اور آپ اکٹھے ہیں۔ اعتراض ہے اس عنوان کے اوپر کچھ لوگوں کو کہ آپ اسے عقیدے کا مسئلہ کیوں بناتے ہیں اور اس نام پر آپ ربوے سے جڑے ہوئے لوگ شہر قادیان سے وابستہ افراد مرزا غلام احمد قادیانی، اس کے پیچھے چلنے والے اس کے پیروکار، وجہ کیا ہے کہ پاکستان کا آئین ان لوگوں کو کافر قرار دیتا ہے جبکہ ان کا دعویٰ ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ کافر بھی اگر کلمہ پڑھنا چاہے تو اسلام اسے جگہ دیتا ہے، موقع دیتا ہے، رجوع کرنا چاہے، لوٹنا چاہے تو اس کے لیے راستے، دروازے کھلے رکھتا ہے۔ پھر یہ لوگ جب ان کا کاموں کی کے اندر یہ دعویٰ ہے، فریاد ہے، شکوہ ہے کہ جناب آپ مسلمان آپس میں بھی تو اختلاف رکھتے ہیں، فقہ جعفری، فقہ حنفی، مالکی و شافعی، حنبلی و زیدی، مسائل کا ایک لمبا چوڑا اختلاف آپس میں رکھتے ہیں، مگر ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے ہیں، مسلمانوں کا گروہ سمجھتے ہیں۔ ہمارا آپ لوگوں سے اختلاف نہ قرآن مجید میں ہے نہ حدیث رسول میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تم بھی قرآن کو مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں، حدیث کو تم بھی مانتے ہو، ہم بھی تسلیم کرتے ہیں، تم بھی کلمہ پڑھتے ہو، ہم بھی پڑھتے ہیں۔ اور ان کے موجودہ خلیفہ مجاز نے باقاعدہ طور پہ اپنوں کو یہ بات سمجھا رکھی کہ جناب ہمیں کافر کہتے ہو جی، تمہارا آئین کافر کہتا ہے جی، تمہارا مذہب و مسلک کافر بولتا ہے جی، تو کافر اگر مسلمان ہونا چاہے تو کیا ہے؟ کلمہ۔ لو جی ہم کلمہ پڑھ دیتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ اب ہمیں مسلمان مان لیجئے۔ تو ہمارا نوجوان آج کا سوشل میڈیا پہ بیٹھا ہوا، قرآن و سنت سے انجان، حقائق سے ناواقف، شہر کاموکی میں قرب و جوار میں دنیا داری سے وابستہ انسان، ٹریڈ سے، بزنس سے،
लेन देन से, मंडियों से ताल्लुक रखने वाला, माल पैसे की जुबान बोलने वाला हमसे शिकवा करता है कि जनाब हरज क्या है, लिबास हम जैसा, वज़ाकता हमारे जैसी, कैप भी सर पे जिना रखी हुई है, गले में कुर्ता डाला हुआ है, नीचे पजामा और शलवार है, पांव में चप्पल है, चेहरे पे दाढ़ी है, और किबला भी उनका वही है जो हमारा है। हमारी मस्जिद तो उनकी भी इबादत गाह ऐसी। हम नमाज में क़याम करें तो वो हमारे हम क़याम, रुकू हम भी करते हैं, रुकू वो भी करते हैं, सजदे में हम जाते हैं तो सजदे में वो भी जाते हैं, तशाहुद में हम बैठते हैं तो वो भी बैठते हैं, उंगली हम हिलाते हैं तो वो भी हिलाते हैं, हम भी रोजा रखते हैं, रोजा वो भी रखते हैं, ज़कात हम भी देते हैं, ज़कात वो भी देते हैं, जनाब हज उम्रा हम करते हैं वो भी करते हैं। ये सारा कुछ जब एक है, अल्लाह को वादा उला शरीक हम भी माने वो भी माने, तो फिर आप और हम उनको काफिर क्यों कहते हैं? जबकि इख्तिलाफ सिर्फ पूरे कुरान में सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 40 के एक टुकड़े का है, वो भी पूरी आयत का नहीं। हजरात, ये मुझे याद है इसी मंडी में इसी मौजू पे गुफ्तगू हुई। आज का ये उन्वान मेरे अपनों के लिए है। दूसरा, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और रखता है। वो अपने जाहिरी शक्ल सूरत को सांप जैसा बड़ा नरम, मुलायम, हसीनो जमील करके पेश करता है, लेकिन नहीं, निगाह जहर पे रख, खुशनुमा बदन न देख। ये अंदर कितना जहरीला है, दिखाने का क्या है, खाने का क्या है, बताने का क्या है, करने का क्या है, लिखने का क्या है, पढ़ने का क्या है, जाहिर का क्या है, बातिन का क्या है, अंदर क्या है और बाहर क्या है, और बगल में छुरी कैसे है, मुंह से राम राम कैसे है, जुबान पे मुसलमान मुसलमान मुसलमान, और अंदर ये कह रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला सिर्फ एक वीजे और एक लड़की की मार है, $1 की मार है। ये तेरा मेरा मेयार रखा गया। आइए, मैं अपने नौजवानों से मुखातिब हूं, दुनियादार लोगों से मुखातिब हूं, पैगंबर के वफादार, कलमा पढ़ने वाले, पढ़े लिखे या अनपढ़ लोग, शहरी माहौल या देहाती माहौल के लोग, सरकारी ऑफिस में बैठने वाले या अपनी जॉब, अपने काम, अपनी दुकानों में बैठने वाले, मंडी और बाजार में छाबड़ी लगाने वाले या रेड़ी लगाने वाले या बड़ी ऊंची आली शान बिल्डिंगों में बैठने वाले, तिजारती प्लाजों में ट्रेड बिजनेस काम करने वाले, बड़े बड़े मॉल्स में अपने सेटअप को चलाने वाले, आज सबसे मुखातिब हूं कि मेरे भाई, मेरी बहन, मेरी बेटी, मां, आप इन लोगों की बातों में आके सिर्फ एक ही बात कहते हैं कि जनाब हरज क्या है, शेजान ले लें, मीठी है। यहूदियों के भी तो मशरूबात पीते हैं ना, कोक चल रही है, पेप्सी चल रही है। अगर इनका पानी नेक्स्ट पी लिया या नेक्स्ट कोला ले लिया तो क्या होगा? शेजान का कैचअप खा लिया तो क्या होगा? फुला उनकी आइटम ले ली तो क्या होगा? हम दीगर लोगों के जरिए भी तो अपने कोरियर्स बाहर भेजते हैं, टीसीएस करवाते हैं। अगर इन वाली कंपनी के थ्रू से भी कुछ भेज दिया तो हरज क्या है? सुनिए जनाब, यहूदी ने आज तक क्लेम नहीं किया कि वो मुसलमान है, ईसाई क्लेम नहीं करता कि मुसलमान है, दीगर मजाहिब, फिरके, जमातें, गिरोह वो ये दावा नहीं करते। लेकिन मसला कब बनता है कि एक आदमी नई नबूवत भी जारी कर दे, नया सेटअप भी जारी करे, पुराने सेटअप को गलत भी बोले और फिर क्लेम करे कि मैं मुसलमान भी हूं। तो नहीं, दो पहलू हैं। अगर कोई बंदा कलमा पढ़ने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से फिरता है तो मुर्तद है। अगर कोई खानदानी तौर पे जन्म ही उसी घर में लेता है और उसी सेटअप में रहता है तो
پھر یہ کافر ہے کیوں؟ ہم نہیں کہتے. یہ جملے دل پہ لکھ لیں، اچھی طرح یاد کر لیں اور اپنے یاروں تک پہنچائیں. وہ لوگ چپ نہیں رہتے، جہاں موقع ملتا ہے ڈنگ مارتے ہیں، اور آپ کی پیغمبر سے بے وفائی کی امید رکھتے ہیں. اور ہم ایک پکوڑے کی خاطر، دو لقموں کی خاطر، کسی ایک ہاٹ پاٹ پہ اکٹھا ہونے کی خاطر، کسی پوائنٹ پہ دو لقمے لگانے کی خاطر، یا جو ہے چند چیزوں کو لے کے پیسہ مال ٹکا سنبھال کے رکھیں اپنی ساری حوریں. میں محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتے کی لگی ہوئی خاک پر بھی بے وفائی کرنے کو تیار نہیں ہوں. کیوں؟ میرے نوجوان کو علم ہونا چاہیے. ساری دنیا کے ویزے لا کے قدموں میں ڈھیر کر دیے جائیں، جوتے کی نوک پہ میں یہاں کی خشک روٹی کھا لوں گا، دال کھا لوں گا، پیغمبر سے بے وفائی کروں؟ کہا تھا جب محبوب ناراض ہوئے نا 3 لوگوں سے، ان میں سے ایک ہستی یار بلانا چھوڑ گئے، بیوی گھر چھوڑ گئی، رشتہ داروں نے منہ موڑ لیا، محبوب نے جو ہے وہ اپنا تعلق ہٹا لیا، تب غیر نے بلایا تھا، سنا ہے کہ تیرا یار تیرا پیر تجھ سے ناراض ہے، تو میرے علاقے میں آ جا، ساری سہولتیں ملیں گی. اس وقت ڈھائیں مار کے روئے کہ ایمان کا امتحان پہلے ہی بہت تھا. اپنوں نے رخ موڑ لیے، یاروں نے چہرے موڑ لیے، بیوی نے گھر چھوڑ دیا، ناطے تعلق ٹوٹ گئے. دکھ تھا مگر اتنا نہیں تھا کہ غیر تانا دے رہا ہے، جب تیرے نہیں رہے تو میرے پاس آ جا. حضرات، ساری دنیا، پورا یورپ، 7 بر اعظم، 249 ملک، 3064 زبانوں کے لولی پاپ اگر کوئی لے کے بیٹھا ہے تو سنبھال کے رکھے. مجھے خشک ٹکڑے تو گوارا ہیں، مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی کر کے میں کہیں پیزے کھاؤں، میں جا کر کے برگر کھاؤں، میں دنیا جہان کے جو ہے وہ میٹھے اور سویٹس کو اپنے منہ میں رکھوں، تو اس سے بہتر ہے کہ کہیں بندہ ویسے زہر کھا کے مر جائے. حضرات، گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، ہمارا ان سے اختلاف صرف لفظ خاتم پہ نہیں ہے کہ وہ ترجمہ کرتے ہیں کہ اس کا معنی مہر ہے. ہر نبی کے پاس نبوت کی مہر ہوتی ہے. آدم کی اپنی مہر، علیہ السلام، نوح علیہ السلام کی اپنی مہر، اور جناب ادریس علیہ السلام کی اپنی مہر، یوسف و یونس کی اپنی مہر. ہر پیغمبر کو رب نے مہر سے نوازا ہے. تو ہمارے بھی مرزا کی ایک مہر تھی، وہ لگا لیتا تھا. ہم کہتے نہیں، یہ تیری اپنی سوچ، معنوں میں سے ایک معنی، لغت میں سے اٹھا کے لینے والا، لیکن اس کی وضاحت جو رب کی کتاب کرے، قرآن کی تفسیر کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب قرآن کرے اور حدیث پاک کرے، اس کا جو معنی محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کرے، جو معنی آپ کے اصحاب کریں، جو معنی تابعین تبع تابعین کریں، جس معنی و مفہوم کو محدثین سمجھے، جس کو مفسرین سمجھے، جس کو اہل اللہ اتقیاء و اصفیاء سمجھے، وخاتم النبیین، سارے نبیوں کے آخر میں اختتامی نبی، اختتامی نبوت، جس کے بعد نبوت نہیں ہے. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. یہ لائے نفی جنس ہے، جس نے نبوت کی جنس کو ختم کر دیا. اور اس کا معنی کیا سمجھا میرے نبی کے یاروں نے؟ یہ میرے پیغمبر کی صحابیہ ہیں، سورہ مرسلات پڑھی گئی ہے، رو رہی ہیں، آنسو بہ رہے ہیں. کہا کیا ہوا؟ کہا پیغمبر وفات پا گئے. کہا اس بات پہ رو رہی ہو؟ کہا موت پر حق ہے. جتنے بھی انبیاء آئے رب نے پاس بلایا، میں اس بات پہ نہیں رو رہی، موت پر حق ہے. رو اس بات پہ رہی ہوں کہ آج کے بعد آسمان سے وہی منقطع ہو گئی، وہی منقطع ہو گئی. حضرات،
लेकिन इन अहबाब ने एक ना ब्रोशर छापे हुए हैं, लाहौर से, फैसलाबाद से, इस्लामाबाद से, मुख्तलिफ प्रेस, तकरीबन वो फोल्डर्स हैं 3-3 परतों के, 4-4 के, उन पे बड़ा शिकवा किया है कि मुसलमान दोस्तों हमें ये भी बताओ कसूर क्या है, तुम भी अल्लाह को मानो, हम भी अल्लाह को माने, तुम रसूल को मानो, हम रसूल को माने, तुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ो, हम भी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ें, तुम भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, हम भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहें, तुम भी नमाज पढ़ो, हम भी नमाज पढ़ें, तुम भी रोजा रखो, हम भी रोजा रखें, तुम तौहीद की बात करो, हम तौहीद की बात करें, तुम सुन्नत का तज़किरा करो, हम सुन्नत का तज़किरा करें, तुम भी जिक्र अज़कार करो, हम भी जिक्र अज़कार करें, तुम अस्तगफिरुल्लाह कहो, हम भी अस्तगफिरुल्लाह कहें, तुम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ो, हम भी पढ़ें, तिलावतें तुम भी करो, तिलावतें हम भी करें, तुम भी किबला बैतुल्लाह को मानो, हम भी किबला बैतुल्लाह को माने। जब सब एक है, रब रसूल एक है, तो फिर हमें सिर्फ खातमन नबीयीन के इख्तिलाफ पे काफिर तुम्हारे मुल्क की पार्लियामेंट ने कैसे कह दिया, कानून और आइन ने कैसे कह दिया, और हमारा नौजवान होता है अच्छा यार ज्यादती हुई है आप लोगों के साथ, नरम पहलू रखने लगते हैं। हजरात, दुनिया में आपका इतना बड़ा दुश्मन शायद यहूदी ना हो, क्योंकि वो खुल के आता है, ईसाई ना हो बता के आता है, लेकिन तेरी सीटों पे, तेरी जगहों पे, इबादत में, मुनाजात में, किताबत और तहरीर में, तहरीर और तकरीर में, बयान और खिताब में, अल्फाज और जुमलों में, हजरात अकीदे की एक एक बात में, अहकाम और नवाही में, पूरी शरीयत के टाइटल तो मुसलमानों वाले यूज होते हैं, अंदर पैकिंग अपनी होती। तो फिर कौन जिम्मेदार है? आइए, पहली चीज, दीन में दाखिल होने के लिए कलमा जरूरी है। मुसलमान का और मिर्जाई का कलमा एक नहीं है। सिक्का बंद इस जुमले को लिखें। इनके अपनों ने अपनी तहरीरों में, जो इनकी असली किताबें हैं, जो इनकी डायरियां हैं, जो इनके अखबारात हैं, जो इनके अपनों के खलीफों के खुतबे हैं, वाज़े तौर पे लिखा कि जब हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं तो हमें नया कलमा बनाने की जरूरत नहीं, कलमा यही पढ़ेंगे, मुसलमानों को धोखा होगा, वो मोहम्मद से मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह समझेंगे और हम इस मोहम्मद से मुराद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को समझते हैं। और अगर आपको याद हो, उलमा ने मुख्तलिफ जलसों में, खिताबात में उसकी ये हफवात बयान की थी कि वो कहता है कि आदम भी मैं, नूह भी मैं, मूसा भी मैं, ईसा भी मैं, अंबिया के नाम लेते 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 आखिर में कहता है मोहम्मद भी मैं। मैं नहीं चाहता कि आप कुछ बुरा बोलें, लेकिन जहन में ये बात रखिए कि मेरे महबूब का दावा करे कोई कि मैं मोहम्मद हूं। सोचिए, जिस इंसान की ज़हनी अप्रोच ये हो, हम अपने इलाके में ऐसे बंदे को कमला कहते हैं, तुसी पता नहीं कामों किच की कहंदे हो, होर बड़े लफज ने, साई लोग, झल्ले, कौन जेड़ा ना घर च कवे कि अब्बा भी मैं ते अम्मी भी मैं, बच्चों कहे कि तुहाडा प्यो भी मैं ते मां भी मैं, दादा भी मैं ते नाना भी मैं, नानी भी मैं ते दादी भी मैं, चाचा भी मैं तो ताया भी मैं, भाई भी मैं तो भैन भी मैं, धी भी मैं तो बुढ़ी भी मैं। क्या कहेंगे आपको उसको? बहरहाल जेड़ा मर्जी ना रखा जे, कुछ बच्चों को घर च ये भी आदत होंदी है, अगर कोई सियासी आदमी कल को दावा करे कि पंजाब का वजीर आला मैं, तो परवेज लाई नूं तो परेशानी होनी ना। अगर कोई सिंध का दावा करे वजीर आला मैं, बलोचिस्तान का, खैबर पख्तूनख्वा का, बल्तिस्तान का, आजाद कश्मीर का, कोई तो पूछू यार तू किथों किथों दा है, और कोई दावा करे कि मैं लाहौर का फुलां डिवीजन का, फुलां डिवीजन का सब कुछ बड़ा पुलिस ऑफिसर मैं हूं,
اور کچھ نہیں تو یہی اٹھ کے کہے کہ چیف آف آرمی سٹاف میں ہوں، تو حرکت میں آئیں گے ادارے کے نہیں آئیں گے؟ تو میرے بھائی ہمارے اوپر کیوں اعتراض ہے؟ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے جانتے ہیں کہ یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کے اس نے انبیاء کی نہ صرف توہین کی ہے کہ جب کوئی آدم کا ذکر کرے تو پوری انسانیت کا باپ میں، پہلا نبی نوح میں، آخری پیغمبر محمد بھی میں، اور اس کی حالت یہ ہو دماغی توازن خراب ہو، تو اس کملے کو اور اس کو ماننے والوں کو ذرا سمجھنا چاہیے کہ ہم سے اتنی محبتیں نہ مانگو، ہم تمہارے اندر کی خبر رکھتے ہیں کہ تمہارا کلمے میں بھی اختلاف ہے۔ دوسری چیز، الحمدللہ ہم سب سے پہلے اللہ اور اس کے رسول پر یقین رکھتے ہوئے، عقیدہ اور ایمان رکھتے ہوئے، لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد اسلام کا دوسرا رکن نماز کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ لیکن تو جو نماز پڑھتا ہے تیری نماز محمد الرسول اللہ والی نہیں ہے، وہ مرزا والی ہے۔ ہمارے اسلام کا تیسرا رکن زکوٰۃ، اس زکوٰۃ کا ٹائٹل تو نے استعمال کیا، ہم 2.5% مسلمانوں کے امیروں سے لے کے غریبوں کو دینے کو زکوٰۃ کہتے ہیں۔ مال میں الگ، جنس میں الگ، کرنسی میں الگ، مویشیوں میں الگ، غلہ جات میں الگ، پوری ڈیٹیل موجود ہے، مگر تو نے اس کا ترجمہ اپنی کتابوں میں یہ کرا ہے کہ اس زکوٰۃ سے مراد وہ نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد وہ ہے کہ آپ مرزا کی، خلیفے کی مٹھی کو گرم کریں اور اس کا تعاون کریں۔ جناب لکھا آپ کے بڑوں نے، محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام خشک ہو چکا، نہیں ہے وہ سچا۔ اب اگر کوئی سچا اسلام ہے تو وہ وہی ہے جو مہدی موعود، مسیح موعود مرزا غلام احمد قادیانی لے کے آیا ہے۔ کس اسلام کی بات کرتے ہو؟ کیا لے کے آیا وہ؟ جس میں زکوٰۃ بھی اور، جس میں جہاد حرام، جس کے اندر روزہ جو ہے اپنی زبان کو مرزا اور اس کی آل سے روکنے کا نام۔ تیرے نزدیک حج وہ نہیں ہے کہ بیت اللہ جایا جائے، طواف کیا جائے، صفا مروہ کی سعی کی جائے۔ لکھا تو نے کہ قادیان کی طرف آنا اور وہاں اجتماع کرنا یہ بیت اللہ وہاں کے اجتماع سے کہیں افضل اور بہتر ہے، تو تجھے میں مسلمان کیسے مان لوں؟ اسلام کے 5 رکن تیرے مرزا سے جڑے ہوئے، محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کاٹے ہوئے، اور مسلمانوں کا ہمارا ایمان یہ ہے جوانوں، قرآن رب کی کتاب ہے، آسمان سے اتری ہے۔ پوچھنا چاہوں گا پارے کتنے ہیں؟ سارے ہی جانتے ہیں 30۔ سورتیں کتنی ہیں؟ 114۔ مکہ میں کتنی اتری؟ 86۔ مدینہ میں کتنی اتری؟ 28۔ جناب ان میں آیات کتنی ہیں؟ ہمارے موجودہ نسخوں میں 6236۔ ہاں وقف کے رکنے کے اعتبار سے مختلف ہوتے ہوئے 6666 بھی لکھا، لیکن تیرا قرآن کون سا ہے؟ یہ وہ قرآن ہے جو رب نے اتارا، تنزیل من رب العالمین، نزل بہ الروح الامین علی قلبک، جسے جبریل امین لے کر کے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ اتر۔ تیرا قرآن کون سا ہے؟ وہ جی میں قرآن کو مانتا ہوں، یہ قرآن سر کے رکھ کے بھی بولے تو جھوٹ بول رہا ہے۔ اس کا قرآن، اس کا نام ہے کتاب مبین، پارے ہیں 20، آیتیں ہیں جدی جدی، اور یہ وہ ہیں جو مرزا نے لکھی اور گھر بیٹھ کے لکھی قادیان میں، اور رات کے وقت آ کے کہتا ہے کہ اللہ سرخ قلم دوات سے آ کے سائن کر جاتا ہے کہ یہ میرا کلام ہے۔ قلم رکھے ہوئے تھے الگ الگ، دن کو لکھتا چپ کے، رات کو آ کے چپکے سے سائن مارتا اور کہتا اللہ اتر کے سائن کر گیا ہے۔ اور ویسے ماننے والے جیسا خود تھا ویسے ان کے حالات تھے، اور تسلیم کر کے بیٹھ جاتے۔ اور لکھا ہے کہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہونے والے قرآن میں اب ہدایت نہیں ہے۔ یار یہ بات دلوں پہ لکھو، اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، پروفیسرز میں
لیکچررز میں، اساتذہ میں، معلمین میں، مدربین میں، انسٹرکٹرز میں، لوگوں تاجروں میں، عامت الناس میں، پڑھے لکھے لوگوں میں کہیں بھی تمہارا شمار ہوتا ہے، ان میں بیٹھ کر کے اس بات کی اویئرنس لوگوں کو دو کہ جب مرزائی قرآن کرے تو اس قرآن سے مراد کتاب اللہ نہیں ہے بلکہ دھوکہ ہے، حسین سانپ کے نقش و نگار خوب صحیح لیکن نگاہ زہر پہ رکھ خوشنما بدل نہ دے گا۔ میں اس موضوع کو کیوں دہرا رہا ہوں؟ حالانکہ میرا آج من تھا کہ میں ختم نبوت کے عنوان پہ میرے محبوب نے جن بتوں کو توڑ کے صفائیاں کر کے جس میں بڑے بڑے بت ہم نے بنائے، پیغمبر نے صرف شرک کے بت نہیں توڑے تھے، 21 سال لات کو نہیں چھیڑا، منات کو نہیں چھیڑا، عزا کو کچھ نہیں کہا، ہبل کو کچھ نہیں کہا، نیلا کو کچھ نہیں بولا، آپ نے ود کو، سوا کو، یغوث کو، یعوق کو، نصر کو، 360 کو انگلی بھی نہیں لگائی۔ 21 سال میرے محبوب نے اسی بیت اللہ کی طرف جب مدینہ ہجرت کی ہے، اس سے پہلے 13 سال اسی بیت اللہ میں اس کے سائے میں نمازیں پڑھی ہیں جس کے اندر 360 بت تھے، اور جب قبلہ تبدیل ہوا ہے 8 سال میرے محبوب نے اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جس میں 360 بت تھے، ان بتوں کو کچھ نہیں کہا۔ کیوں؟ وجہ کیا تھی؟ سبب کیا تھا؟ کہ یہ ظاہری بت، یہ پتھر کے بت، یہ بنائے ہوئے معبودان باطلہ، ان کا بھی صفایا ہو جائے گا، لیکن پہلے اہلاً مرحبا مرحبا۔ حضرات گرامی، ان بتوں کو 21 سال عقیدہ پڑھا کے میرے پیغمبر نے ان ظاہری بتوں کو نہیں چھیڑا، بتایا اللہ وحدہ لا شریک ہے، یہ جھوٹے ہیں۔ جن بتوں کو توڑا تھا ان میں سب سے پہلا بت وہ فرقوں کا تھا، مذاہب کا تھا، ادیان باطلہ کا تھا۔ قولوا لا الہ الا اللہ، یہ جو تم نے دنیا میں 4200 فرقے بنا لیے ہیں، یہ سب صرف ایک اللہ کی مخلوق ہے۔ 33 کروڑ الہ بنانے والوں، ہند کو اس پہ چلانے والوں، غلط ہو تم۔ اس کے بعد جس بت کو توڑا تھا نا، کمال تھا وہ، کیا کہا؟ آخری بت پاش کیا میرے محبوب نے، کلکم من آدم وآدم من تراب، تم سب آدم کی اولاد، آدم مٹی سے بنائے گئے۔ لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأحمر علی اسود ولا لأسود علی احمر۔ رٹے تو لگا لیے، یاد تو کر لیے، ترجمے تو پڑھا دیے، کتابوں میں لکھ دیا، لیکن یہ بت آج تک باقی وہابی بھی نہیں توڑ سکے، اللہ شاذ و ناظر من رحم ربی۔ کیا ہے وہ بت؟ برادری کا بت، شکل کا بت، نسل کا بت، اصل کا بت، حسب کا بت۔ اسی سید نے باہر رشتہ نہیں کری تھی، کیا بات ہے، تیرے پیغمبر نے بت توڑ کے رکھ دیا تھا جب سیدہ زینب بنت جہش کو جناب زید کے ساتھ شادی کروا دی تھی، توڑ کے رکھا اس بت کو۔ صحیح کہا ہے ہمارے سوشل میڈیا پہ، کمال جملہ لکھا جس نے بھی لکھا، شادی کرنی ہو تو برادری دیکھو، خون لینا ہوئے تو پھر نہیں، جڑا مرضی لب جائے۔ لاجواب لکھا۔ حضرات، توڑنا کہنا بڑا آسان ہے، پوج پوج کے مر گئے، مٹ گئے، لیکن توڑ نہ سکے۔ پہلی مرتبہ 89 میں جب یہ حدیث پڑھی تھی، بڑی سسٹر کی شادی اپنی فیملی میں ہو چکی تھی، امی جی کو جا کے کہا، ابو جی کو کہا، کہنے لگے پوت جٹ ہو کے کداں دیاں گلاں کرنا، رشتے بار کریں گے۔ میں نے کہا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہرحال جیسے بیت اللہ کے بت توڑے تھے ویسے اس بت کو بھی توڑا تھا، چل ویخ لینے یا تیریاں دیساں۔ الحمدللہ 3 بہنیں،
5 भाई, एक बहन की शादी पहले हो चुकी जो मेरी होश में हुई। हमने कभी बिरादरी को बुत बना के नहीं देखा। जहां रिश्ता अच्छा मिला अल्लाह तेरी सपुर्द, और रब ने कभी नाकामी नहीं दी है। तोड़े तो सही, वतन का बुत मार गया हमको। बिरादरियों के बुत पे मैंने एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में जो जंगें देखी शायद आपने महसूस की हों। वो तंजीम में, वो यूनियंस, वो तलबा, वो लड़ने वाले, वो मरने वाले, दीन और फिरकू के नाम पे हमारी जमातें, लड़ाइयां, ये बुत कब टूटेंगे? वातसिमू बिहब्लिल्लाह सब पढ़ते हैं, वला तफर्रकू सभी कहते हैं, लेकिन खत्म नबूवत के तोड़े हुए इन बुतों को हम फिर से पाल रहे हैं, संभाल रहे हैं। वतनीयत का बुत, मैं लाहौरी, ये पेशावर का, वो सिंधी, ये पंजाबी, वो बलोची, ये पठानी, वो मकरानी, ये अरबी, वो अजमी, ये ईरानी, वो पुरानी। क्या है ये चक्कर? पता करें। मैं रेड गोरों को मिला, मैंने कहा बताइए आपकी क्या शान है? कहने लगे जी पूरी दुनिया के, यूरोप के गोरे, फ्रांस के गोरे, अमेरिका के गोरे, ये हमारा मुकाबला नहीं कर सकते। जी आपकी क्या अलामत है? हमारी शक्ल में सफेद रंग के अंदर जो रेड कलर है वो सब में नहीं होता, और जिन में होता है उनसे बढ़ के दुनिया में अफजल कोई नहीं। वो अपने आप को इस शान में मिला के बैठा है। एशियंस तुम्हारे कलर मिक्स हैं, तुम थर्ड वर्ल्ड हो, हम सबसे जो है वो ज्यादा अफजल, हम फुला की औलाद, फुला की औलाद, नहनु अबनाउल्लाह, हम अल्लाह के बेटे। ये बुत आज भी है। मैच होते हैं ना स्कूलों में, फलाने चकदा है, फलाने चकदा है, फलाने पिंड दा, फलाने दा। इसबियत, शिद्दत, नफरत, कलमा पढ़ने वाले मुसलमान, एक पैगंबर के उम्मती, सब तस्लीम करके अगर तूने वतन और इलाके की जंग ही लड़नी थी तो फिर ये क्यों कहता है? मैं सऊदीया में एक दोस्त मिला तो मुझे शलवार कमीज में देख के कहता है पंजाबी जे, पाकिस्तानी जे? मैंने कहा जी। कहता मैं भी पाकिस्तानी, मैं भी पाकिस्तानी। मैंने कहा पाकिस्तान केड़े सूबे दे? तो बताने लगा मैं सिंध का हूं। मैंने कहा नहीं मैं तो पंजाब का हूं, सांगड़ का था। आगे चले, मेरे भाई जब हम छोटी छोटी चीजों में क्लोज होते जाते हैं, क्लोज होते जाते हैं, तूने कितनी बड़ी छलांग मारी है। अगर इसबियत पे, एक गांव पे, एक पिंड पे, एक शहर पे, एक हल्के पे, एक यूनियन पे, इन चीजों पे लड़ लड़ के अगर मरना है तो फिर उस जगह पे जाके लड़ मर जिस जगह पे पैदा हुआ था। मैंने पूछा पाकिस्तानी? नहीं जी सिंधी हूं। सिंध तो यार बहुत बड़ा है, तू कहां से है? मैं सांगड़ से हूं। आगे पूछा, चलते चलते मोहल्ले पे आ गया, मोहल्ले का पूछा तो गली पे आ गया, गली पे आया तो मैंने पूछा पैदाइश कहां हुई थी? कहने लगा जी फुला हॉस्पिटल में। मैंने कहा पूरा हॉस्पिटल इतना बड़ा है, कौन सी जगह पे? कहने लगा जी जाहिर है गायनी वार्ड में। मैंने कहा गायनी वार्ड भी कितना बड़ा है, वहां कहां पे? कहने लगा जी लेबर रूम में। मैंने कहा वो तो रूम बहुत बड़ा था, वहां कहां पे? कहता जी हुण ये भी तुहानू दसां जी उत्थे कित्थे, उत्थे एक स्ट्रेचर पिया होना, उत्थे मेरी मां पई होनी उस जगह। तो मैं क्या फिर उस जगह नू पिट ना, अगर जगह पे ही मरना है जहां तू पैदा हुआ है। अगर यहां से उठ के तू हॉस्पिटल से निकल के गली तक आ गया, गली से उठ के मोहल्ले तक आ गया, मोहल्ले से उठ के शहर तक आ गया, तहसील से निकल के जिले तक आ गया, जिले से निकल के डिवीजन तक आ गया, डिवीजन से निकल के सूबे तक आ गया, सूबे का बुत तोड़ के पाकिस्तान मुल्क तक आ गया, मुल्क से निकल के एशिया तक आ गया, एशिया से निकल के इस दुनिया में रहने वाला एक इंसान नहीं कहला सकता कि मैं नबी का उम्मती हूं। 7 बर्रे आजमों में जहां भी हो, ये बुत पाल पाल के कहां तक जाओगे? अगर मैं देख लूं तो लिसानियत का बुत, ये पंजाबी वो सिंधी, जुबान के ऊपर कत्ल होने वाले। पिछले दिनों में आपने देखा सिंध में जो हुआ, ये सिंधी है, ये पठान है, ये पंजाबियों के साथ जो बलोचिस्तान में होता है जनाब, ये उधर का आया हुआ है।
हर सूबा दूसरे सूबे के लोगों को, यार इंसान है, अक्लमंद हो, समझदार हो, नबी के उम्मती हो, इसमें सब आ सकते हैं। यह भी खत्म नबूवत का एक पहलू है, अगर कभी अल्लाह तौफीक दे तो सोचना। लेकिन हम बात कर रहे थे पैगंबर की खत्म नबूवत के दुश्मन मोहब्बत के रूप में खैर खा बन के आए, मीठा इखलास लेके आए, और जहर जहर है वो जानबूझ के जिस्म में उतरे या ला इल्मी में असर तो करेगा। अब जहर क्या डाला? तुम्हारे इख्तिलाफ है फिरकों के तो तुम मुसलमान हो, हमारा सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 40 के एक जुमले खातमन नबीयीन के एक लफ्ज पे इख्तिलाफ है तो काफिर। हाँ, तुमने खुद किया है, कलमा अलग किया, इस्लाम के पांचों रुकन अलग किए, ईमान की छह चीजें अलग की, कुरान वही को अलग किया, तुमने हदीस का लफ्ज तो इस्तेमाल किया, लेकिन अंदर क्या कहा? कहा जो रसूल सल्लम की हदीस की किताबें हैं जो मशहूर हैं, जो आम लोग जानते हैं, कुतुब सित्ता तो है ना कम से कम, उनमें इमाम बुखारी की अस्सही, इमाम मुस्लिम की अस्सही, इमाम अबू दाऊद की सुनन और इमाम तिरमिज़ी की अलजामे, इसी तरह इमाम नसाई की सुनन, इमाम इब्न माजा की सुनन, हमारे मदरसों में, घरों में दीगर भी हदीस की किताबें। अगर एक वर्क भी कहीं छोटा सा आपको हदीस का लिखा हुआ मिले, ईमान से बताइएगा, अल्लाह के घर में बैठे हो, उठा के सीने से लगाओगे, जेब में डालोगे, या उठा के कूड़े की टोकरी में डालोगे? सच बताना। रसूल सल्लम की हदीस हो, एक लफ्ज, एक टुकड़ा मिले, मुसलमान इज्जत करे, और तुम कहो कि हम हदीस को मानते हैं। तुम्हारे बड़े ने वडेरे ने लिखा कि ये जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं, ये जो हदीस की किताबें हैं, ये मदारी की पटारी है, मदारी की। और मैं कहता हूं कामों की में कभी देखना किसी मदारी को। और ये मिसाल ऐसे नहीं है, समझाना जरा इसको जो दो लुकमों पे आपको दावत दे रहा है, मैं वीजा दे दूंगा, मैं वहां जाके लड़की दे दूंगा, मैं आपको जो है वो डॉलर दे दूंगा, आओ मेरे साथ, यहां तेरे हालात ठीक नहीं है, मैं आपको कनाडा भेज दूंगा, मैं यूरोप भेज दूंगा, मैं फुला मुल्क भेज दूंगा, ये वीजा मिल जाएगा। और मुसलमान भी कहता है जी बल्ले बल्ले मेरा खैर खा ये है, ऐ तायर लाहूती उस रिज़्क से मौत अच्छी जिस रिज़्क से आती हो परवाज में कुताही। क्या कर बैठा है? क्या ताने सुनना चाहता है? तेरे पैगंबर से ये बात करने वाला कह रहा है तेरा नबी माअल्लाह मदारी की पटारी। क्या है मदारी की पटारी में? मैंने जब भी किसी मदारी को देखा, पटारी रखी हुई है, ऊपर हाथ पाट वाला ढकना है, अंदर सांप है और हाथ में डोरू है, त्रड़ बड्डे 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 करके लोगों को इकट्ठा कर रहा है, सांप और नेवला लड़ेगा, लेकिन हमने लड़ते नहीं देखा, झूठ बोल के अपना सामान बेच के, मन के बेच के जाता रहता है। मदारी लड़ गया मगर सांप और नेवला नहीं लड़ा। तेरे महबूब ने इस तरह की आवाज लगा के लोगों को धोखा दे के बताया कुछ और, दिया कुछ और। इससे बढ़ के तेरे पैगंबर की इंसल्ट क्या होगी? और तू कहता है जी वो हदीस को मानते हैं, और फिर कहता है ये सारी हदीसें मां सिवा उनके जो कुरान के मुआफिक हों, हम जो है इसको कूड़े की टोकरी में डालते हैं। ऐ लोगों, इस कुरान से मुराद उनकी किताब मुबीन है और हदीस से मुराद उनकी अपनी हफावात हैं। वो अगर कुरान के उनके मुखालिफ चली गई तो वो सारी रूढ़ी पे हैं, कूड़े की टोकरी में हैं। अल्लाह के लिए जागो मुसलमानों, अपने दुश्मन को आपकी सफों में मुसलमानों के नाम पे आपकी यूनिफॉर्म पहन के, आप जैसा चेहरा बना के, दावा करके आपकी नस्लों को जो है वरगलाने के लिए वो सारे वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। और हम बड़े एहतराम से कह देते हैं भाजी की रजे जो साढ़े नाल काम करदा है, जो रोटी दो लुकमे ला लै, जो शजान दा जाके कैचअप खा लिया, बोतल पी ली, नेक्स्ट कप पानी पी लिया, वो कोला है, फुलान है, ऐसे वैसे है, दीगर बेशुमार उनकी आइटम्स है, मसनूआत है। यहूदियों के भी तो यहूदी आकर के तेरे साथ, तेरे नबी के साथ इस तरह का दावा नहीं करता। दुश्मन खुल के सामने आ जाए तो दुख नहीं होता, मुनाफिक बन के चेहरे पे मास्क डाल के दोहरे रूप इख्तियार करके, दो रंगी इख्तियार करके आए तो तकलीफ ज्यादा होती है। कुरान भी उन्होंने अलग बनाया, हदीस भी अलग बनाई। सारे अंबिया पे जो वही लेके आया वो जिब्रील अमीन आए, लेकिन इन्होंने फरिश्ता भी अलग कर लिया।
वो टेची केस लेके जो आता था ना उधर से, यूरोप से, इंग्लैंड से, उसके जबर जेर बदल के टेची केस से टीची रख लिया, टीची फरिश्ता। डॉलर आते थे, आजकल कहते हो ना जी फलां से हाफी जो है वो लिफाफी है, तो जिस तरह का लिफाफा जो अंदर बीच में आर्डर जो लिखा होता था वो जनाब करते थे। एक टीची आया, टेची केस लेके आया, जिहाद को हराम कह दो, जिहाद जो है वो मनसूख हो गया, अब ये कह दो वो हो गया, अब ये बोल दो अब ये हो गया। आगे सुनिए, एक एक टर्म में इख्तिलाफ है। कहेंगे हम सहाबा को मानते हैं, झूठ बोलते हैं, हसी सांप के नक्शो निगार खूब सही, लेकिन निगाह जहर पे रख खुशनुमा बदन न देख। उनके नजदीक सहाबी वो है जिसने मिर्जा को देखा है, हमारे नजदीक सहाबी वो है जिसने हालत ईमान में मोहम्मद रसूल सल्लम से मुलाकात की है, जिंदगी उसी पे गुजरी है, और फिर जब मौत आई तो हालत इस्लाम पे आई, मोहम्मद रसूल सल्लम पे ईमान पे आई, ये है सहाबी। लेकिन मोहम्मद रसूल सल्लम से बेवफाई करके मुर्तद होके जाके मिर्जे को, उसको जो है वो हाथ दे के बैत करके उसको मानने वाला उनके नजदीक सहाबी वो है। और फिर कहते हैं जी हम अहले बैत को भी मानते हैं, और हमारा माशाल्लाह तबका मान जाता है। क्या बात है जी, ये तो अहले बैत के मानने वाले हैं। उनके अहले बैत से मुराद रिश्तेदार हैं मिर्जे के, रसूल सल्लम के रिश्तेदार नहीं। मैं सिर्फ दो मिसालें देना चाहता हूं। माफ नहीं किया मेरे पैगंबर की बेटी को, वो जन्नती औरतों की सरदार फातिमा, वो हसनैन करीमैन की अम्मा जान फातिमा, वो अली हैदर कर्रार की घर वाली और जिंद जान फातिमा, वो मेरे मोहम्मद रसूल सल्लम की लखते जिगर फातिमा। इस बात क्या कहूं, मस्जिद में बैठा हूं, अल्लाह की कसम कायनात का कोई भारी से भारी जुमला भी लाके दिया जाए वो भी छोटा है। इस जालिम ने लिखा कि मुझे फातिमा ने कश्फी हालत में अपनी रान के ऊपर, कश्फी हालत, कोई कपड़ा नहीं, बेलिबास होके माद अल्लाह, रान खोल के मेरा सर रख के मुझे जगह दिखाई कि मैं इस जगह से हूं। गिरा हुआ घटिया किस्म का इंसान, घटिया सोच रखने वाला, वो कोई शख्स भी अपनी मां के बारे में ऐसा जुमला नहीं बोल सकता जो इसने पैगंबर की बेटी के बारे में बोला। और जनाबे हुसैन के बारे में कोई छोटी बात नहीं। पहले इसका मेडिकल सर्टिफिकेट देखिए, सर से लेके पांव तक। हमें ड्राइवर बनना हो ना तो मेडिकल सर्टिफिकेट लगता है, हम गाड़ी नहीं देते किसी को अगर उसकी आंखों का सिर्फ एक प्रॉब्लम हो, कलर ब्लाइंड, जिसको यह ना पता चले कि इशारा इस वक्त सब्ज है, पीला है या सुर्ख है। जाइए अपने हॉस्पिटल में, जो आपके शहर का हॉस्पिटल है, पता कीजिए, जब आपकी आंख का टेस्ट होगा, कलर ब्लाइंड को अगर रंगों की पहचान न करने वाले को लाइसेंस मिल गया तो डॉक्टर कल को पकड़ा जा सकता है। लेकिन इधर जो मर्जी है, ये क्या कह रहा है, इस बेचारे को बड़ी बड़ी जो प्रॉब्लम्स थी, सर से लेके पांव तलक मर्ज ही मर्ज, मर्ज ही मर्ज, गंदगी ही गंदगी, बेकार और घटिया सोच का मालिक। बीमारियां इंसानों को लगती हैं, हमें भी लग सकती हैं, अंबिया के अंदर होती हैं, लेकिन इस कदर कि शुगर पेशेंट था, लो होती थी शुगर, अपनों ने लिखा है, अपनी किताबों में लिखा है, नहीं पढ़ेंगे, बयान नहीं करेंगे, सामने नहीं लाएंगे। शुगर पेशेंट था और कमीज के नीचे सलूका पहनता था। पता नहीं थे कामों की चुंदा है कि नहीं, पहले बाबिया ने पाया हुंदा सी। हाँ जी, सलूका थले, इत्थे भी जेबां, इत्थे भी जेबां, अंदर नूं भी जेबां, इधर भी, इत्थे किते कुछ लाया, किते कुछ बटन। तो इसने ना इसको इस तरफ जो रखा होता था वो गुड़ रखा होता था कि इधरों कड्डूं, शुगर लो हुई तो जल्दी नाल खा लूं। और सलसल बौल, इसका पेशाब नहीं रुकता था, कतरे जारी रहते थे। खब्बे पासे वट्टे पाए हुंदे सी, अंदर किन्ने सारे रखे हुंदे सी, वो कट के वटवाणी कर लेनी। इस जालिम ने नहीं बख्शा मेरे हुसैन को। कहता है ये हुसैन हुसैन करते हैं, मैं इस हुसैन जैसे सैकड़ों अपने गिरेबानों में लिए फिरता हूं। और इस बदबख्त की हालत यह थी कि इस्तंजा करता, वटवाणी करता
تو وٹے کی بجائے گڑ سے کر لیتا، اور جب شوگر لو ہونے لگتی تو اسی وٹوانی والی چیز کو اٹھا کے منہ میں ڈال کے کھا لیتا۔ اپنوں نے لکھا ہے مالیا کھولیا، دماغی مریض اٹھ کر کے بات کرے اہل بیت کے بارے میں، اور انبیاء کو بھی معاف نہیں کرا اس نے، اور پھر کہتے ہو کہ اس کو مانو، گلے لگاؤ، کلمہ پڑھو، ساتھ دو، مسلمان مانو۔ جب یہ کہا گیا نا کہ جناب میں عیسیٰ کے بارے میں جب مناظروں پہ اترا تھا تو اس کے یہ جملے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، ہم سب انبیاء کو پاکیزہ مانتے ہیں، عزت دار مانتے ہیں، معصوم عن الخطا، اور ان کی زندگی نفیس ترین۔ لکھا ہمارے قرآن مجید نے، پڑھی ہوگی آپ نے سورہ مریم، سورہ آل عمران، طہارتیں بیان کی اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی، مثال دی آدم علیہ السلام سے، مگر اس ظالم نے لکھا کہ ان کی اماں جو ہے نا عیسیٰ علیہ السلام کی، وہ یوسف نجار یعنی ترکھان تھا، اس کے ساتھ خراب تھی، آوارہ پھرتی تھی، حمل ہو گیا 7 مہینے کا ہو گیا، تو پھر خاندان والوں نے بیچ میں پڑا کے کہ چلو جو ہے یہ بات جو ہے اس پہ پردہ رہے، اس سے اس کا نکاح کروا دیا۔ تو یہ عیسیٰ روح اللہ نہیں ہے، یہ اللہ کا کلمہ نہیں ہے، یہ رب کا القاء نہیں ہے، بلکہ ابن الزنا ہے، زانیہ کا بیٹا ہے، اور ان کی 3 دادیاں 3 نانیاں پشت در پشت کوٹھے والی تھی، جو نبیوں کے بارے میں اس طرح کے جملے بولے اور پھر تردید بھی نہ کرے، پھر اس کو کتابوں سے بھی نہ نکالے، چھاپے پہ چھاپے چھپتے جائیں، اور پھر کہے مجھے مسلمان مانو، اور رب کے بارے میں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ کلمہ پڑھنے والے، دعوے کرنے والے توحید کے، اس نے یہاں تک لکھا کہ جو میرا رب ہے نا، جس کو میں مانتا ہوں، وہ جمع کرتا ہے۔ ہمارے رب کے بارے میں ہمارا عقیدہ لم یلد ولم یولد، تیرے رب میں یہ چیز نہیں، یہ وصف نہیں، وہ بے نیاز ہے، بیوی نہیں، بچے نہیں، آل اولاد نہیں، لیکن یہ واضح لکھ رہا ہے۔ اور پھر رب کی بیوی بھی خود بن رہا ہے۔ رب نے میرے ساتھ وہ کیفیت جو ایک مرد عورت کے تعلقات ہوتے ہیں وہ اپنائی، اور پھر اس میں سے جو حمل ہوا وہ بھی خود بن گیا، وہ بھی خود، رب کی بیوی بھی میں، اور اس سے جو حمل ہوا وہ بھی میں، اور میرے رب نے مجھے کہا اسما یا ابنی، اسما یا ولدی، او میرے پتر، اللہ کہہ رہے ہیں میرے پتر سونا، بیٹا بھی خود بن گیا، اسما یا ولدی انت من مائنا، پھر مرزائیوں کے رب کا مائے تناسل بھی ہے۔ یہ عقیدے ہیں، تم رکھتے ہو یہ عقیدہ، لم یلد ولم یولد سورہ اخلاص، پھر بھی نہیں ڈٹ پاتے، جم نہیں پاتے، گفتگو نہیں پر کر پاتے، تو پھر ساری زندگی کانفرنس سے سننے کا، عقیدہ پڑھنے کا، بولنے کا فائدہ کیا ہے؟ چھوٹی چھوٹی بات پہ جناب اس نے یہ کہا ہے، تو میرے بھائیوں وہ توحید وہ لا الہ الا اللہ، اس سے مراد بھی ان کا اللہ مرزا ہے، لہذا ان چیزوں کو سمجھیے۔ اور آخری گزارش، چلو علماء سے تو اس کی لڑائی تھی کیونکہ اس کو ٹکر دیتے تھے، مناظرے کرتے تھے، اتنی گندی گالیاں، نبی کبھی گالی نہیں دیتا، مجھے آدم علیہ السلام سے لے کے کسی بھی دور میں، کسی بھی پیغمبر نے کسی بھی حوالے سے گالی دی ہو میں نے نہیں سنا۔ آپ نے سنا ہوگا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر گالی دے رہے ہیں، مشرک، آپ سن رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سنتے رہے، آخر تنگ آ کے جب گالیوں پہ گالیاں تھیں، صرف ایک جملہ بولا تھا، ایک جملہ، امسس برز اللات والمنات۔ ہم اس کا پتہ معنی کیا کرتے ہیں، لوگوں نے جو مرضی اس کا معنی کیا، ہم اس کا معنی یہ کرتے ہیں جی میں کسی نو کہیدا نہیں کہ یار ہوں اس دلدل چو نکل بھی آ، کنی دیر فلاں دے ٹوئے چ بڑیا رہیں گا، پنجابی چ پیور لفظ بولیا جاتا ہے۔ تو یہ ان کو کہا تھا کہ یار کیا لات، کیا منات، کیا عزا، کیا حبل، کیا یہ بت،
یہ پتھر یہ تیری کیا کریں گے؟ وہ ان سے نکل کے کبھی اللہ کی طرف بھی آؤ۔ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی وقت منہ موڑا اور چل دیے۔ کہا آقا جب وہ گالی دے رہے تھے آپ چپ کر کے سنتے رہے، جب میں نے تنگ آ کے جواب دیا آپ چل دیے۔ کہا ابو بکر تیرے میرے دین میں گالی نہیں ہے۔ جب وہ گالی دے رہے تھے تو فرشتوں کو مقرر کیا ہوا تھا، جب تو نے ذمہ اپنے لے لیا تو اللہ نے اپنا ذمہ اٹھا لیا۔ پیغمبر گالی نہیں دیتے۔ کہا گیا مزمم بتایا گیا آپ کو، جواب میں محبوب نے کیا کہا؟ وہ کسی کو کہتے ہوں گے انا محمد، میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مگر یہ گالیاں اس قدر گھٹیا گری ہوئی کہ میں تذکرہ نہیں کر سکتا، گھن آتی ہے جو اس نے گالیاں علامہ ثناء اللہ عمر سری رحمہ اللہ کو دی، جو محمد حسین کو دی، جو دیگر مناظرین کو علماء کو دی۔ یہاں تک اس بدبخت نے لفظ بولے ہیں، میرے خیال ان دیہاتاں دے وچ بھی کوئی یہ لفظ نہیں کہندا ہونا کسی نو گوں خور، یہاں تک بولا ہے۔ پتہ نہیں کیا کیا ڈوم میراسی، ہر طرح کی گندی زبان، لمبی ایک لسٹ ہے۔ چلیں علماء سے تو ٹکر تھی، آپ کی اور میرے ساتھ عام لوگوں کے ساتھ، ان کے ساتھ کیا تھا؟ کہتا ہے کہ جنہوں نے میری نبوت کو نہیں مانا نا یہ سارے ان کے مرد خنزیر ہیں۔ نال بہ کے نا پکوڑے نو کیچپ لا کے شزان دی تو منہ چ پا کے ذرا مزہ لے آ جائے پی وہ خنزیر کہن دیا، تسی کہندے کیا بات ہے جی، بلے بلے کیا میٹھا ہے، کیا ٹیسٹ ہے، کیا پانی ہے نیکسٹ، کیا پانی ہے جناب، کیا مشروب ہے یہ، کیا کھانے ہیں یہ، محبت بڑی ہے، اخلاق بڑا ہے، وہ کہے خنزیر ہے۔ اور تیری مائی مائیں بہنیں بیٹیاں بہویں عزتیں جو گھروں میں ہیں جنہیں شاید ان باتوں کا علم بھی نہ ہو، ان کو کہتا ہے کہ ان کے گھروں میں جتنی بھی عورتیں ہیں وہ ساری کتیاں ہیں۔ یہاں تک بولے، اور پھر ہم نبی، اور پھر ہم اس کو مہدی، پھر ہم اس کو مسیح موعود، اور معاذ اللہ اس سے بڑا ہوگا کیا؟ مسیح موعود پتہ ہے ماں جی کون ہے، پتہ ہے وہ خود کون ہے، وہ ہستی کون ہے، لیکن یہ ماشاءاللہ اپنی بی بی کا نام بھی عجیب غریب صاحب میں نہیں لینا چاہتا، ایویں پھر بعد چ کہن گے جی تسی کسیٹھی کہتا ہے، ابو کا نام بھی عجیب و غریب، اور پھر جو ہے وہ مرزا کبھی لوہار، کبھی ترخان، کبھی تیمور، کبھی کچھ کبھی کچھ۔ تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، جھوٹ پہ جھوٹ، دھوکے پہ دھوکا، فراڈ پہ فراڈ، اوپر ٹائٹل اسلام کے، اور جتنی بھی ٹرمز تھیں، اصطلاحات تھیں، وہ ساری اسلام کی اور ایمان کی، لیکن اندر پیکنگ 2 نمبر جھوٹی۔ تو اللہ کے لیے پہچانیے، حسین سانپ کے نقش و نگار خوب صحیح، لیکن نگاہ زہر پہ رکھ، خوشنما بدن نہ دیکھ۔ ختم نبوت کی کانفرنس نے آج آپ کو یہ دعوت، ایک اویئرنیس دی ہے، معلومات سامنے رکھیے، دھوکے مت کھائیے۔ اور جوانوں بالخصوص آپ کل قیامت کے دن اٹھو تو پیغمبر کے جھنڈے کے نیچے اٹھو، شفاعت ملے تو شفاعت کبریٰ کی امید رکھو، اور اگر دنیا میں چھوٹی موٹی چیزوں پہ مرنا ہے تو قربان کر دیجئے اس کوثر کے جام پر، انا اعطیناک الکوثر، جو کل قیامت کے دن رب نے دینے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ ڈٹ کے جم کے حقائق کو سمجھ کے دلائل کے ساتھ رہیے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔